कोरोना पे $10 में मिल रही थी स्पुतनिक, $10 में नहीं ली, खैरात का इंतजार की। बहुत ज्यादा, मैं सख्त लफ्ज नहीं इस्तेमाल, बहुत ज्यादा कफायत शाहरुख हुक्मरान अच्छा नहीं होता। आदत हो गई हमें खैरात की। हाँ जी, हाँ, आदत हो गई। आदत क्या, एडिक्शन हो गई। अमरीकी मदद पे पलते रहे, अब चीन की तरफ देखते हैं। ओ भाई, कौम दुनिया में कभी किसी कौम ने दूसरी कौम के बल पे तरक्की की है? सवाल ही पैदा नहीं होता। वो दुनिया में एक इंडिविजुअल दूसरे इंडिविजुअल के बल पे तरक्की नहीं करता। लेकिन हारून साहब, कुरैशी साहब भी तो सच्चे इस बात में कि हमारे पास पैसे नहीं है कोरोना की वैक्सीन के लिए भी और सिफारतकार के लिए भी। और 2-3 दिन के दौरे पे जा रहे हैं पाकिस्तान के आर्मी चीफ और वजीर आजम सऊदी अरब। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में पाकिस्तान मीडिया बात कर रहा है अपनी औकात के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि पाकिस्तान की इकोनॉमी पूरी तरह से टूट चुकी है। पाकिस्तान ने पूरी दुनिया से इतने कर्जे ले रखे हैं कि अब उनको कर्जों की किस्त चुकाने के लिए भी नए कर्जे लेने पड़ रहे हैं। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान कोई छोटा देश है और वो तरक्की नहीं कर सकता, पर अपनी मजहब की सोच की वजह से वो कभी तरक्की कर ही नहीं पाया। आज भी अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान का पहला एजेंडा होगा कश्मीर। तरक्की नहीं, महंगाई नहीं, बेरोजगारी नहीं, कुछ नहीं, बस कश्मीर। और पाकिस्तान की इसी रवैये की वजह से पाकिस्तान आज पूरी दुनिया से इतना पिछड़ चुका है। ऊपर से पाकिस्तान की सरकारों ने पाकिस्तान को भीख मांगने की आदत डाल दी है। पहले अमेरिका से भीख लेते थे, उसके बाद चीन से लेते हैं और अब तो टर्की से भी लेना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान मीडिया भी आज तो कबूल कर रहा है कि पाकिस्तान को भीख मांगने की आदत पड़ चुकी है। पाकिस्तान के पास कोरोना की वैक्सीन खरीदने का पैसा है, पर इसके बावजूद भी पाकिस्तान आज भी इंतजार कर रहा है कि कब कोई देश उनको वैक्सीन के डोज भीख में दे दे। अपने देश की भीख मांगने की आदत पर पाकिस्तान मीडिया और क्या चर्चा कर रहा है वो देखने के लिए शुरू करते इस वीडियो का अगला भाग। और मदद किसने की उनकी, वो किरण थापर का मैं आपको मजमून थोड़ी देर में पढ़ के सुनाता हूँ। सिर्फ इस्लामी मुल्कों ने, मिस्र ने, कुवैत ने, अमारात ने, पाकिस्तान ने, सऊदी अरब ने, मगर ये पहला वाकया है कि किसी कम्युनिटी ने ऑक्सीजन का लंगर लगा दिया। क्या बात है। और जिनसे ये तवक्को थी, जो देवता थे इंडिया के फिल्म इंडस्ट्री के लोग, उन्होंने जेट किराए पे लिए, अरबपति लोग हैं और निकल खड़े 50 करोड़ रुपए लेते हैं, निकल खड़े। और कोई चला गया मालदीव, कोई चला गया यूरोप, कोई कहीं चला गया, जहां अब उन्हें गालियां पड़ रही हैं। यानी ये जो मातूब लोग थे माशरे के, मुसलमानों से अपीलें कर रहे हैं, मसाजिद में उन्होंने जगह दे दी, मुसलमानों ने उन्हें। एक पूरी बहस है ये चल निकली है कि हमारे लोग कह रहे हैं कि आप, पाकिस्तान ने तो सबसे पहले मदद ऑफर की। और प्रैक्टिक मिस्र ने, बहरीन ने, कुवैत ने, सऊदी अरब ने, अमारात ने मदद की, अमेरिका ने नहीं। अमेरिका निकल गया। ठीक है, अमेरिका निकल गया। जब उसकी वजह क्या है? पाकिस्तान में ये है कि सबसे ज्यादा तो यानी तादाद तो पंजाब में है, लेकिन इन फैक्ट तनासब आबादी का मलहूज रखा जाए तो पख्तूनख्वा उसकी वजह पख्तूनख्वा का कल्चर है, जो बहुत अच्छा है। यानी उस कल्चर में कोई बुराई नहीं है। यानी गले मिलते हैं, मुसाफा लाजमन करते हैं, पुरजोश है मुलाकातों में, मेहमान नवाजी बहुत है, खाने की तकरीबात होती हैं। एक बर्तन में सारा ख़ानदान बहुत सी जगह पे देहात में खाना खाता है, दोस्त भी एक बर्तन में खाना, जो कि बहुत ही एक यानी शानदार रवायत है। लेकिन इस वक्त नहीं, ये पंजाब में भी ये सूरत हाल है किसी न किसी हद तक। लेकिन हारून साहब, कुरैशी साहब भी तो सच्चे इस बात में कि हमारे पास पैसे नहीं है कोरोना की वैक्सीन के लिए भी और सिफारतकार के लिए भी। हमारे पास इतने पैसे हैं कि हम 150 अरब रुपए, यानी बावजूद है कि वैसे तो पैसे इसलिए नहीं है कि हम टैक्स नहीं देते, FBI को छेड़ने की तो किसी में हिम्मत ही नहीं है ना। आधे पैसे तो FBI की वजह से खा लिए जाते हैं ना। और जो साथ हमारे अजीज मोहतरम दोस्त असद उमर साहब, जिनमें वैसे कोई खराबी नहीं है, बड़े अच्छे आदमी हैं, वो कहते 700-800 अरब रुपये ज़ाया होते रहे, कोई बात नहीं, स्टेट एंटरप्राइज को प्राइवेटाइज नहीं किया जाएगा। अभी स्टील मिल के MD ने इस्तीफा दे दिया है कि जी इसको प्राइवेटाइज करने का जो प्रोसेस है मैं इसकी हमायत नहीं कर सकता। यानी 700-800 अरब रुपये आप ये ज़ाया करते हैं। सिविल ब्यूरोक्रेसी का साइज़ 3 गुना है। FBI सारी की सारी करप्ट है, इसको मुकम्मल तौर पर इसकी जगह नई तंजीम बनाने की ज़रूरत है। 150 अरब रुपये आप एहसास प्रोग्राम, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत देते हैं। उसमें से 9 लाख आदमी ऐसे थे, 9 लाख जो मुस्तहिक नहीं थे, जो निकाले गए, जो पार्टियों के वर्कर थे या लीडरों के मुलाजम थे या सरकारी अफसर थे या उनके ज़ाती मुलाजम थे। तो हमारे पास पैसे कैसे नहीं? मैं आपसे कह रहा हूँ 1.3 बिलियन कितने पैसे बनते हैं? 250 अरब रुपये। जो इकोनॉमी का नुकसान होगा,
یہ تو میٹیریل ہی نہیں ہے وزارت خارجہ کا، جو آدمی ملتان میں جھاگ اڑاتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ 4 آدمی چلے جائیں، 4 چلے جائیں تو 8 بھی چلے جائیں، اور 8 چلے جائیں تو 16 بھی چلے جائیں، تو حکومت کہاں رہے گی؟ حکومت سیاست تو ہے لوگوں کو ساتھ میں لانے کا نام، ساتھ لوگوں کو دھکیلنے کا نام نہیں ہے، اور سیاست میں کوئی گندے کپڑے برسر بازار نہیں دھوتا۔ ہمارے پاس پیسے کم تھے، یہ بات صحیح ہے، پچھلا ملبہ بھی تھا اور بعد میں بھی کچھ نہ ہو سکا، لیکن ہمارے پاس اتنے کم پیسے نہیں تھے کہ ہم 2.25 ارب روپے اپنا نہ نکال سکتے، یہ زیادہ سے زیادہ چاہیے تھے۔ بیٹھے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے سوچتے رہے۔ وزارت صحت کا جو ادارہ ہے ڈریپ، وہ تو اس نے اتنی تاخیر کر دی، اگر وہ بر وقت دیتا تو لاکھوں آدمی بچ جاتے جو اپنے آپ ویکسین اس کی قیمت طے کرنے میں، اور وزارت صحت نے اسے امپورٹ کرنے میں روسیوں سے اس میں بہت وقت گوا دیا، اب اس کی قیمت بڑھ گئی ہے، اس لیے کہ ساری دنیا کو اس کی ضرورت ہے۔ تو ویسے پاکستان میں ہم بات تو بہت کم ہوئی ہے نسبتاً دوسری، لیکن ابھی جو بد احتیاطی ہو رہی ہے ہارون صاحب، لیکن پھر یہ قوم کے مزاج کا مسئلہ ہے کہ آپ نے ماسک نہیں پہننا۔ اب یہ جو افریقی قسم ہے، جنوبی افریقہ کی، برازیل کے، برازیل پورٹ ہے نا، تو انٹرنیشنل ٹریڈ بہت زیادہ ہے۔ برطانوی قسم جو ہے، جہاں سے ہمارے کشمیری بھائی اور دوسرے پاکستانی جو وہاں تشریف لائے اور گھومتے پھرتے رہے، اور بعض تو ایسے کیسز ہیں المناک کے غلط بیانی کی کہ میری نانی فوت ہو گئی ہے، ایک واقعہ مجھے پتا ہے، اور کوئی اس کی نانی تھی ہی نہیں، ٹھیک ہے جی، زندہ سلامت ہی نہیں تھی، اچھا ہوا بہت ہو چکی تھی۔ ایئرپورٹس پہ آپ نے روکا نہیں لوگوں کو، چیک نہیں کیا، بالکل ایئرپورٹس پہ آپ نے کیا کیا بھائی؟ ایئرپورٹ پہ انہیں روکنا تھا اور انہیں کہنا تھا قریب ترین ایک ہوٹل میں، سستے ہوٹل بھی تو ہوتے ہیں، 500-1000 روپے والے بھی ہوتے ہیں، 2000 روپے والے بھی ہوتے ہیں۔ جو آدمی لندن سے ٹکٹ خرید کے آ رہا ہے وہ 2000 روپے والے ہوٹل میں نہیں ٹھہر سکتا، یا آپ نے کسی عزیز کے ہاں، کون سی کمیونٹی ہے جی جس کے کراچی میں عزیز نہیں ہے، اور بہت سے لوگ ان میں سے ایک کمرہ انہیں دے سکتے تھے، سستے ہوٹل میں ٹھہر سکتے تھے۔ حکومت پناہ گاہیں بنا سکتی ہے، مگر اس طرف ان 23,000 آدمیوں کے لیے۔ دیکھو پناہ گاہوں میں 15% مزدوروں کو کھانا ملتا ہے، 15% مزدوروں کو، اسلام آباد کے فگر ہیں، یہ پورے ملک کا نہیں ہے۔ تو آپ یہ 23,000 آدمی کیا تھے، حکومت ان کے لیے بندوبست نہیں کر سکتی تھی، تو آپ نے اس میں بڑی کوتاہی کی۔ اب کوئی چارہ نہیں ہے اس کے سوا کہ آپ فوج سے مدد مانگیں، صرف یہ نہیں کہ وہ پیٹرولنگ کریں، وہ ہر گلی میں نہیں جا سکتے۔ 1 لاکھ آدمی رینجرز اور فوج کے ٹرینڈ کریں، 1 کروڑ آدمی کو ایک دن میں ویکسین لگ سکتی ہے۔ مدد تو لازم ہے ہارون صاحب، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ آپ نے سول ڈھانچہ بنایا ہی نہیں، جو خراب ہو چکا تھا اس کی اصلاح کی کوئی کوشش خان صاحب نے نہیں کی، یعنی تباہ تو پہلے ہی ہو چکا تھا۔ سول سروس کو تو نون لیگ نے برباد کر کے رکھ دیا، اس کو چھوڑا ہی کچھ نہیں، جنہوں پنجابی میں کہتے کک نہیں چھوڑ، یعنی یہ فیورٹس ہیں، ان کو 20 لاکھ روپے تنخواہ ملے گی۔ یہ بھی کبھی ہوتا ہے، یہ بھی کبھی دنیا میں ہوتا ہے۔ ایک ہی کورس میں 500 آدمی پاس ہو کے آئے، اس میں 10 آدمی آپ کو پسند ہیں، چونکہ آنکھیں بند کر کے وہ آپ کے احکامات کی تعمیل کرتے ہیں، تو آپ نے اس کی اصلاح کی کیا کوشش کی؟ کورونا پہ $10 میں مل رہی تھی سپوٹنک، $10 میں نہیں لی، خیرات کا انتظار کیا۔ بہت زیادہ، میں سخت لفظ نہیں استعمال، بہت زیادہ کفایت شاہ حکمران اچھا نہیں ہوتا۔ عادت ہو گئی ہمیں خیرات کی۔ ہاں جی، عادت کیا، ایڈکشن ہو گئی۔ امریکی مدد پہ پلتے رہے، اب چین کی طرف دیکھتے ہیں۔ او بھائی، قومیں دنیا میں کبھی کسی قوم نے دوسری قوم کے بل پہ ترقی کی ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ دنیا میں ایک انڈیویجول دوسرے انڈیویجول کے بل پہ ترقی نہیں کرتا۔ لیکن ہارون صاحب، قریشی صاحب بھی تو سچے اس بات میں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، کورونا کی ویکسین کے لیے بھی اور سفارتکار کے لیے بھی۔ اور 2-3 دن کے دورے پہ جا رہے ہیں پاکستان کے آرمی چیف اور وزیر اعظم